बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मीर तकी मीर के आखिरी 3 इशार जो जमाहत नाहम के गज़ल नंबर 1 के हैं उनके अल्फाज मानी देखेंगे और तशरीह को भी देखेंगे। सबसे पहले इशार को देख लेते हैं। हौसला शर्त इश्क है वरना बात का किसको ढब नहीं आता, जी में क्या क्या है अपने ए हमदम, पर सुखन ताबालब नहीं आता, दूर बैठा गुबारे मीर उनसे इश्क बिन ये अदब नहीं आता। तो इसके हम पहले मुश्किल अल्फाज और फिर तशरीह को देखते हैं। तो मुश्किल अल्फाज की तरफ जाते हैं और आपको बताते हैं कि इसके मुश्किल अल्फाज कौन कौन से हैं और फिर उसकी तशरीह क्या है। हमें पता होना चाहिए कि किसी भी गजल का जो पहला शेर होता है वो होता है मतलह। मतलह कहते हैं इब्तदा को या पहले शेर को, और जो आखिरी शेर होता है उसको कहते हैं मक्ता, यानी जहां पे गजल का इख्तिताम हो जाता है। और इसमें अक्सर शुअरा जो होते हैं वो अपना तखल्लुस इस्तेमाल करते हैं, यानी जिस नाम से वो शायरी करते हैं उस नाम को वो इस्तेमाल करते हैं। लेकिन इससे पहले हम इसके जो 5वां, 6वां और 7वां है तरतीब से 5वें शेर को देख लेते हैं। तो शेर कुछ यूं है कि हौसला शर्त इश्क है। हौसला बर्दाश्त करना, सब्र करना। शर्त पाबंदी है, कैद है, वजह है। इश्क मोहब्बत। वरना का मतलब होता है लेकिन, मगर, बसूरत दीगर, वगरना नहीं तो। और दूसरा इसका मिसरा है बात का किसको ढब नहीं आता। बात गुफ्तगू करना, किसी से कलाम करना, और ढब कहती हैं तरीके को, सलीके को। तो इसकी तशरीह कुछ यूं होगी कि हौसला शर्त इश्क है वरना इश्क करोगे, मोहब्बत करोगे तो उसमें एक अहम तरीन पाबंदी क्या है? हौसला। एक अहम तरीन पाबंदी क्या है? बर्दाश्त करना। यानी अगर इश्क करते हो तो फिर सब्र करना पड़ेगा, फिर बर्दाश्त करना पड़ेगा, फिर आपको लाउबाली कैफियत से बाहर निकलना पड़ेगा, अपने अंदर बर्दाश्त लानी पड़ेगी। तो मीर तकी मीर भी कहती हैं कि इश्क करते हो तो अपने अंदर बर्दाश्त लाओ। हौसला शर्त इश्क है, यानी इश्क करोगे तो उसकी एक शर्त हौसला है। और फिर आगे कहते हैं बात का किसको ढब नहीं आता। कहते हैं अगर बातें करनी हो, अगर फफोले फोड़ने हो, अगर हमें दूसरों के ऊपर इल्जामात धरने हो, अगर हमें दूसरे को नीचा दिखाना हो तो बातें करने तो हमें भी आती हैं। बातें करने का सलीका और तरीका तो हमें भी मालूम है, तकरीरें तो हम भी कर सकते हैं, लेकिन हम नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे? कि हौसला शर्त इश्क है, कि इश्क किया तो फिर हौसला भी करो। और दूसरा शेर है जी में क्या क्या है अपने ए हमदम। जी में, दिल में क्या क्या है, क्या कुछ है, कौन कौन सी बातें हैं अपने। वो शायर अपने बारे में कह रहा है कि मेरे दिल में ए का मतलब होता है ओ, किसी को बुलाने के लिए होता है। हमदम कहते हैं रफीक को, दोस्त को, साथी को। तशरीह इस शेर की इस तरह होगी कि मेरे जी में भी बहुत कुछ है, मेरे दिल में भी बहुत कुछ है, मेरे दोस्त मेरे दिल में भी बातें बहुत हैं, मैं भी बातें कर सकता हूं, पर सुखन ताबालब नहीं आता, लेकिन मेरी वो बातें मेरे होंठों पर नहीं आएंगी। मैं वो शिकवे, वो शिकायतें अपने होंठों पर नहीं लाऊंगा। मैं वो गुफ्तगू, मैं वो कलाम तुमसे नहीं करूंगा। क्यों नहीं करूंगा? कि हौसला शर्त इश्क है, कि मैंने तुमसे इश्क किया है और उसमें हौसला मुझे ये कहता है, इश्क मुझे ये कहता है कि सब्र करो, बर्दाश्त करो और महबूब की इज्जत रखो। महबूब को जलील और बेइज्जत न करो, उसकी जग हंसाई न करो, मुआशरे में उसको बेवकूफ और बेवकार न करो। वो तुम्हारा महबूब है, तुम उसे चाहते हो और उसे पूरे मुआशरे में जलील भी करोगे, बेइज्जत भी करोगे। नहीं, शायर कहते हैं मैं ऐसा नहीं करूंगा। अगला शेर है दूर बैठा गुबारे मीर उनसे। दूर बैठा गुबारे मीर उनसे कहता है कि मैं, मीर अपने बारे में कहता है कि मैं दूर हूं, अपने महबूब से दूर हूं। और मैं क्या कहता हूं कि दूर कहते हैं परे होना, फासला रखना, गुबार कहती हैं धूल को और गर्द को, और मीर
وہی جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ جو غزل ہوتی ہے اس کا جو آخری شعر ہوتا ہے جس کو ہم مقطع کہتے ہیں، جس کو اختتامیہ یا اختتام بھی کہتے ہیں، جس کو قطع کرنا بھی کہتے ہیں، جس کو ختم کرنا بھی کہتے ہیں، اس میں اکثر شعراء اپنا تخلص استعمال کرتے ہیں. تو میر نے بھی یہاں پہ اپنا تخلص استعمال کیا ہے. تو وہ کہتے ہیں دور، یعنی فاصلے پر ہو، دور ہو مجھ سے، غبار دھول گرد. اور میر اس کا شاعر کا تخلص ہوا ان سے، میرے محبوب سے. کہتا ہے محبوب کے اوپر باتیں کرنی تو بڑی دور کی بات ہے، میں تو اپنے محبوب کے اوپر دھول بھی برداشت نہیں کر سکتا. میں تو چاہتا ہوں دھول گرد، دھول اور گرد یعنی مٹی میرے محبوب سے وہ دور رہے. کیوں؟ تاکہ وہ صاف ستھرا رہے، اچھے ماحول میں رہے. محبت کی انتہا ہے کہ میں اس کے اوپر کوئی گفتگو بھی نہیں کروں گا، میں اس کی کسی بےزتی میں بھی نہیں ہوں، میں اس کی عزت میں ہوں. اور دور بیٹھا غبار میر ان سے، وہ کہتے ہیں دور ہو میرے محبوب سے، دھول گرد مٹی بھی دور ہو. میرے محبوب کو یہ چیزیں نہ چھوئے، مٹی نہ چھوئے، گرد میرے محبوب کو نہ چھوئے، یعنی وہ دور ہو. عشق بن، کہتے ہیں عشق کے بغیر، بن بغیر، یہ والی بات ادب طریقہ کرینہ نہیں آتا. کہتے ہیں یہ جو باتیں میں کر رہا ہوں عشق بن یہ ادب نہیں آتا. کہتے ہیں جب تک آپ عشق نہیں کریں گے نا تو یہ والی باتیں، یہ والا طریقہ، یہ والا سلیقہ، یہ والی گفتگو یہ آپ کو نہیں آئے گی. کچھ سمجھ آ رہی؟ اب اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس غزل میں ردیف کیا تھا. تو وہ آپ سب جانتے ہیں کہ نہیں آتا تھا. ہر شعر کے آخر میں نہیں آتا آ رہا ہے. تو یہ اس غزل کا ہوا ردیف. غزل میں قافیے کون سے ہیں وہ بھی آپ ادھر دیکھ سکتے ہیں کہ نہیں آتا سے پہلے، نہیں آتا سے پہلے یعنی کہ ردیف سے پہلے آنے والے ہم آواز الفاظ قافیہ کہلاتے ہیں. تو اس غزل میں قافیہ ہیں جب، تب، اب، دب، لب، سبب وغیرہ. تخلص کس کو کہتے ہیں؟ جس نام سے شاعر شاعری کرتا ہے. اکثر شعراء کا اصل نام کچھ اور ہوتا ہے اور جس نام سے وہ شاعری کرتے ہیں وہ نام کچھ اور ہوتا ہے. اور میر تقی میر ہمارے انتہائی قد آور شخصیت تھے. میر 1724 کو پیدا ہوئے اور 1810 کو دنیا فانی سے گئے. ان کا مقام بہت بلند ہے شاعری میں، اور ان کو شاعری میں جو خطاب سمجھے ان کو جو دیا گیا ہے وہ ہے خدائے سخن. یعنی کہ میر کی شاعری کو آپ پڑھیں تو آپ کو چھوٹی چھوٹی باتیں بڑی ندرت کے ساتھ پڑھنے کو ملیں گی. یعنی شاعری میں ان کے اتنی لطافت ہے، اتنی شگفتگی ہے کہ بندہ کہتا ہے کہ یہی بات تو میں کہنے والا تھا جو میر نے کہہ دی ہے. اور کب کی؟ 1724 میں پیدا ہوئے اور 1810 کو، یعنی 2 صدیاں پہلے کی بات ہے. تو میر کے بارے میں غالب کیا کہتے ہیں؟ غالب کہتے ہیں کہ ریختہ کے تم ہی استاد نہیں ہو غالب. ریختہ اردو زبان، اردو کا دوسرا نام ریختہ بھی ہے. تو غالب کہتا ہے کہ ریختہ کے تم ہی استاد نہیں ہو غالب. کہتے ہیں اگلے زمانے میں کوئی میر بھی تھا، کہ لوگ غالب کو کہتے تھے کہ آپ بہت اچھے شاعر ہیں. تو غالب کا یہ شعر ہے تو غالب کہتے ہیں نہیں، ریختہ کا میں ہی استاد نہیں ہوں، سنا ہے کہ مجھ سے پہلے کوئی میر نام کا شاعر بھی گزرا ہے، یعنی ان کا اتنا بڑا نام ہے. تو آج ہم نے اس کی جو تشریح ہے وہ کی ہے. امید ہے کہ آپ کو کچھ نہ کچھ سمجھ آ گئی ہوگی. اللہ پاک آپ کا، میرا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو. تمام الفاظ کو کاپیوں میں لکھ لیں، اس کو یاد بھی کریں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. والسلام.